नजरिया पाकिस्तान से इनहराफ क्या होने वाला है? Committed naked aggression for the third time on the parliament. Subcontinent was the greatest blunder in the history of mankind. ये सब क्या है? ये सिर्फ वो जो बीच में एक बॉर्डर आ गया। इनकी हैसियत क्या है इस मुल्क के अंदर? इसकी या वजाहत करें या माफी मांगे। उसको इतना बड़ा इशू बना दिया गया। वापस नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग एवरीबॉडी। आप देख रहे हैं क्रॉस फायर, मैं हूं मेहर बुखारी। आपने कल का शो देखा था, हमने अहम सवाल उठाया था कि क्या नजरिया पाकिस्तान से इनहराफ किया जा रहा है। इसी के ऊपर बात करेंगे। हमारा पैनल मौका दीजिए। क्या वाकई ये तारीखी एतबार से दुरुस्त है ज़ैद हामिद साहब कि हमारी तहजीब एक है? क्या हम एक ही लोग हैं? क्या ये बात दुरुस्त है? मेहर, अगर आप कायद आज़म और अल्लामा इकबाल के उनके इरशाद को, उनके अमल को, उनके काम को एक तरफ भी कर दें तो सिर्फ अगर रियलिटी ऑन ग्राउंड देखिए कि पाकिस्तान और इंडिया की तारीख रही क्या है। 1948 से हम हालत जंग में हैं। जब से पाकिस्तान बना है इन्होंने पाकिस्तान के वजूद को तस्लीम नहीं किया। आज भी जैसे हम अर्ज कर रहे हैं कि पूरे पाकिस्तान में जो खुरेजी है, जो फसाद पाकिस्तान के दाखिली सूरत हाल में, सियासत में बरपा है, इसमें आप इंडिया का हाथ देखते हैं। हमें थोड़ी सी इजाजत दीजिए, क्योंकि बात इस वक्त ना मेरा ताल्लुक किसी सियासी जमात से ना मजहबी जमात से। हम नॉन पार्टीसन बिल्कुल अदल से बात करेंगे कि हकीकत यह है कि पाकिस्तान के दिफा में अगर किसी सियासी जमात ने खून बहाया है, मशरकी पाकिस्तान को बचाने के लिए खून बहाया है, कश्मीर के अंदर अगर किसी सियासी जमात ने खून बहाया है तो वो जमात इस्लामी है। जमात इस्लामी के लड़कों ने, जमात इस्लामी ने नजरियाती तौर पर पाकिस्तान का दिफा किया। और यह बात बिल्कुल दुरुस्त बात है कि यह बात करना कि ये सिर्फ एक लकीर है बीच में, इसकी या वजाहत करें या माफी मांगे। वरना सिर्फ इस बयान से पिछले 63 साल की हमारी तारीख और उसके बाद 150 साल पहले की पाकिस्तान बनाने की तारीख की ऐसी तौहीन हुई है कि जिसको तारीख माफ नहीं करेगी। ये बात इस वक्त भी जरा समझ लीजिए कि पूरे मिडिल ईस्ट में तमाम मुसलमान दुनिया को तकसीम किया जा रहा है, उनकी सियासत तब्दील की जा रही है, उनका जोग्राफिया तब्दील किया जा रहा है। आप लीबिया को लीजिए, मिस्र को लीजिए, शाम को लीजिए, सोमालिया, सूडान, इराक, अफगानिस्तान। आप इस तमाम तसादुम में और फसाद में जो मुस्लिम दुनिया में मुब्तला है, उससे पाकिस्तान को अलग नहीं कर सकते। इसको लार्जर पिक्चर में देखिए, बड़ी तस्वीर देखिए। पाकिस्तान में एक 4th जनरेशन वॉर हो रही है। पाकिस्तान को अंदर से डिसमेंबरमेंट तोड़ने के लिए, डी-न्यूक्लियराइजेशन, हमारे न्यूक्लियर वेपन स्टेट्स लेने के लिए, और डीकैपिटेशन के पाकिस्तान का सर काट दिया जाए। और ये तमाम 3 डीज जो हैं पाकिस्तान पर मुसल्लत किए जा चुके हैं। इस हालत में जब आप जंग में हो, आपकी इकोनॉमी कोलैप्स कर चुकी हो, आपके अंदर इंसर्जेंसीज और बगावतें हो, कराची में अर्बन वॉर हो रही हो, और आपका पानी बंद किया जा रहा हो, आपकी एग्रीकल्चर और ज़राअत तबाह की जा रही हो, और मीडिया और सैफमा के जरिए आपके पूरी ऊपर इंफॉर्मेशन, डिसइंफॉर्मेशन वॉर। जनाब ज़ैद हामिद साहब, अगर आप मुझे इजाजत दीजिए, मीडिया में अगर इन सारी चीजों को, पाकिस्तानी मीडिया में $400 मिलियन साल के खर्च किए जा रहे हैं पाकिस्तान की आइडियोलॉजी को गुम करने के लिए, इकबाल और कायद आजम को गायब करने के लिए। जी अच्छा, अगर आप मुझे इजाजत दीजिए, अगर मुझे इजाजत दीजिए ज़ैद साहब, क्या अगर इन सारी पूरी सूरत हाल के ताने बाने भारत से ही जाके मिलते हैं, $400 मिलियन मीडिया पे भी इन्वेस्ट किया जा रहा है कि कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना और जो है हम इकबाल को भूल जाएं, तो क्या हमारी सियासी क़यादत जो है ये समझने से कासिर है या इतनी अकल ही नहीं रखती? ये सवाल उठाएंगे एक दफा फिर, मगर एक छोटे से वक्फे पे जाएंगे। वक्फे के बाद आपकी वापस आने का शुक्रिया। ज़ैद साहब, हमारी फौज का सरबरा ये कहता है कि पाकिस्तान की बुनियाद इस्लाम पर रखी गई और हम इसके मुहाफिज हैं। जरदारी साहब कुछ कहते हैं, अताफ हुसैन साहब कुछ कहते हैं और मियां साहब कुछ कहते हैं। मुझे ये बता दीजिए कि क्या पॉलिटिशियंस और हमारी फौज जो है वो एक ही सिमत देख रही है और चल रही है? मेहर, एक बात अच्छी तरह समझ लीजिए, ये पाकिस्तान एक खित्ता ज़मीन नहीं है, ये एक रूहानी असास का नाम है, एक नजरिए का नाम है। इसकी आइडियोलॉजी इस्लाम है और उसकी आइडेंटिटी पाकिस्तान है। आपने अगर पाकिस्तान को तोड़ना है, अस्तगफुरुल्लाह, जो दुश्मन कोशिश कर रहा है, तो उसके लिए सबसे पहले पाकिस्तान के नजरिए पर हमला किया जाएगा। जब आप पाकिस्तान की रूहानी और नजरियाती असास पर हमला करते हैं
تو اس کے بعد لازمن یہاں قومیت، لسانیت، صوبائیت اور فرقہ واریت پھیلنا شروع کرتی ہے۔ مشرقی پاکستان کو اسی بنیاد پر توڑا گیا تھا کہ جب اسلام کی بنیاد کو کمزور کر کے قومیت کی بنیاد کو مضبوط کیا گیا۔ آج پاکستان میں اگر کوئی ایلیمنٹ ایسے ہیں کہ جو پاکستان کو دفاع کر رہے ہیں، پاکستان کی خاطر جان قربان کر رہے ہیں، تو ایک پاکستان کی نظریاتی اور روحانی اساس کو زندہ کر رہے ہیں، تو اس میں یہ تمام پاکستان کی مسلح افواج، ہمارا ایٹمی اثاثے اور پاکستان سے پیار کرنے والے وہ لوگ جو قائد اعظم کی اور علامہ اقبال کی اس روحانی اور نظریاتی اساس کو زندہ رکھے ہوئے ہیں جو اس وقت دشمنوں کی آنکھ میں سب سے زیادہ کھٹک رہی ہے۔ انہوں نے مشرقی وسطی کے تمام ملکوں کو چند مہینوں میں توڑ دیا۔ مصر کو 2 ہفتے میں ڈیکیپیٹیٹ کیا، لیبیا 2 حصوں میں، سوڈان 3 حصوں میں تقسیم ہو گیا، اس لیے کہ کسی اس ملک میں کوئی نظریاتی یا روحانی اساس نہیں تھی۔ پاکستان کو یہ پچھلے 63 برس سے توڑ رہے ہیں، اور خاص طور پر پچھلے 11 سال سے 9/11 کے بعد یہ ملک ابھی بھی اپنی جگہ پر کھڑا ہے۔ لیکن جو اس وقت 2007 کے الیکشنز کے بعد جو حکومتیں پاکستان میں آئی ہیں، یہ بدنصیبی کی بات ہے کہ تمام سیپریٹسٹ ہیں، تمام کی تمام پاکستان کے آئین کے آرٹیکل 62 اور 63 کے تحت الیکشن میں حصہ ہی نہیں لے سکتی تھی۔ جو یہ کہتا ہے کہ پاکستان کا بننا تاریخ کی سب سے بڑی غلطی ہے، جس کے سربراہ پاکستان میں دفن ہونا ہی پسند نہیں کرتے اور جلال آباد جا کے دفن ہوتے ہیں، وہ تمام سیاسی جماعتیں الیکشن ہی میں نہیں کھڑی ہو سکتی تھی، کیونکہ ساری زندگی انہوں نے پاکستان کی روحانی اساس کی خلاف ورزی کی ہے۔ جب یہ حکومت بنے گی، جب اس قسم کی حکومتیں بنیں گی پاکستان میں، اور اس کے بعد وہ جماعت جس کو یہ سمجھا جاتا تھا کہ ان حالات میں جب ہم حالت جنگ میں ہیں تو اس وقت اپنے داخلی اختلافات کی بنیاد پر پاکستان کی فوج کو، نظریاتی اور روحانی اساس کو کمزور نہیں کریں گے۔ بدنصیبی کی بات ہے کہ مسلم لیگ نے دونوں نظریات پہ حملہ کیا، دونوں ایکسس پہ، یعنی ہماری نظریات کو بھی ڈائلیوٹ کیا، اور پاکستان آرمی کے ساتھ بھی یہ حالت جنگ میں ہیں۔ جو مرضی اختلاف ان کے مشرف کے ساتھ ہو، فار گاڈ سیک آرمی کے خلاف کیوں جنگ کر رہے ہیں یہ؟ اس وقت پاکستان کو نہ فائدہ ڈیموکریسی نے دیا، نہ ڈکٹیٹرشپ نے دیا۔ یہ بھی غلط الزام ہے کہ ہم ہر وقت ڈکٹیٹرشپ کی بات کرتے ہیں۔ ہم ایک تیسرے نظام کی بات کرتے ہیں جو نہ یہ ڈیموکریسی ہو، نہ یہ ڈکٹیٹرشپ ہو۔ کیا خلافت؟ پاکستان اس وقت تکلیف میں ہے۔ بتائیں نا، خلافت ہے اس تیسرا وقت نظام؟ پاکستان تکلیف میں ہے۔ تیسرا نظام کیا ہے زید صاحب؟ دیکھیے اس وقت پاکستان، مہر مجھے اجازت دیجیے بات مکمل کرنے کی۔ اس وقت پاکستان کے اندر ہمیں ایک ایسا نظام چاہیے جو پاکستان سے دہشت گردی اور کرپشن کا خاتمہ کرے، پاکستان کی روحانی اور نظریاتی اساس کو زندہ کرے۔ ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ یہ کام کون کرے، لیکن جو کوئی بھی شخص پاکستان کی روحانی اور نظریاتی اساس پر ضرب لگائے گا، چاہے وہ سیاسی ہو، چاہے وہ فوجی ہو، وہ ہم اس کے خلاف بات کریں گے۔ اس وقت لیکن فوج پاکستان کی جغرافیائی سرحدوں کا دفاع بھی کر رہی ہے، اور پاکستان کے پیٹریاٹس، محب وطن، پاکستان سے پیار کرنے والے اس وقت نظریاتی روحانی اساس کا بھی دفاع کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن پاکستان کا میڈیا ہاتھ سے نکل چکا ہے، سیاسی جماعتیں تقریباً آوارہ ہو چکی ہیں، اور جس جماعت سے امید تھی کہ شاید کم از کم سیاسی غلطیوں کے باوجود وہ پاکستان کی فوج کا ساتھ دیں گے اور نظریاتی اور روحانی اساس کا دفاع کریں گے، آج انہوں نے پاکستان کی پشت میں خنجر مار دیا۔ ہم ذاتی الزام یہ جو مرضی ہمارے اوپر لگا لیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ پاکستان کے ساتھ خیانت کی گئی ہے، اور اس کا حساب ان کو دینا ہوگا۔ اچھا مجھے یہ بتائیں